नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीनाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। तीसरी बार वाराणसी लोकसभा सीट से मोदी ने किया अपना पर्चा नामजदगी दाखिल। नरेंद्र मोदी और अमित शाह दिन रात झूठ बोल रहे हैं। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। चंद लोगों की सोच और नफरत ने मुल्क को फिरकापरस्ती और नफरत में डुबो दिया है। उमर अब्दुल्ला। पिछले 5 सालों के दौरान एनसी ने पार्लियामेंट में क्या किया जो वो अब करेंगे। महबूबा मुफ्ती। अगर एनसी और पीडीपी हार जाती है तो जम्मू कश्मीर बर्बादी से आजाद होगा। सज्जाद गनीलोन। चौकीबल कपवारा में इंजीनियर रशीद के हामियों का भारी अवामी जलसा। इंतखाबात के दौरान 40 करोड़ रुपये नकदी, शराब और मनशात व दीगर मवाद जब्त। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर। और जनूबी कश्मीर में SIA की कार्रवाई, 11 मकामात पर छापे, तफ्तीश जारी। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मंगल को उत्तर प्रदेश की वाराणसी लोकसभा सीट से अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया है। वजीर आजम इस हल्के से मुसलसल तीसरी बार रिकॉर्ड मार्जिन से जीतने की उम्मीद कर रहे हैं। PM मोदी ने जिला मजिस्ट्रेट के दफ्तर में अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया। वाराणसी में लोकसभा इंतखाबात के 7वें और आखिरी मरहले में 1 जून को पोलिंग होगी। वोटों की गिनती 4 जून को होगी। मोदी लोकसभा में स्थान करने के लिए अभ्यर्थी के रूप में नाम निर्देशित हुआ। ईश्वर की शपथ लेता हूं, सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञा करता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा और मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने करना में एक अवामी जलसे से खिताब करते हुए नरेंद्र मोदी और अमित शाह पर दिन रात झूठ बोलने का इल्जाम लगाते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी के दौर इक़्तिदार में मुल्क में महंगाई ने तमाम हदें पार की हैं। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी अपने इक़्तिदार को हासिल करने के लिए फिरका परस्ती का कार्ड खेलकर मुल्क में नफरत फैला रहे हैं। इसलिए कोई कदम नहीं उठा रहा है, बस सिर्फ हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई लड़ाई में लगाओ कि वोट लेना है, झूठ बोलो। और इतना झूठ बोलता है, अल्लाह नजात दे, सुबह शाम झूठ बोलता है। एक ये और इसका जो होम मिनिस्टर है, दोनों झूठ बोलते रहते हैं। कहता है राम मंदिर मैंने बनाया। क्या राम आज पैदा हुआ कि तुमने उसका मंदिर बना दिया? तुमने नहीं बनाया। ये हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब ने चंदा दिया। उसमें एक ही फिरका नहीं था जिसने चंदा दिया, सबने दिया। उस वक्त क्या था? मुसलमानों को चंदा हमें नहीं चाहिए, हमें सिखों को चंदा नहीं चाहिए, हमें ईसाइयों को चंदा नहीं चाहिए। वो ले लिया, आज हमें गालियां मार रहा। ये चीजें आपको देखनी चाहिए। वहीं उमर अब्दुल्ला ने उड़ी में एक अवामी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 5 अगस्त के बाद जम्मू कश्मीर के साथ जो कुछ हुआ वो एक पार्टी का एजेंडा था, न पूरे मुल्क का। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के लोग आज भी जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ उतना ही मोहब्बत करते हैं जितना 5 अगस्त 2019 से पहले करते थे। ताहम चंद लोगों की सोच और नफरत ने मुल्क को फिरका परस्ती और नफरत में डुबो दिया है। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने आज काजीगुड़ में एक बारी अवामी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के पार्लियामेंट मेंबरान ने पिछले 5 सालों के दौरान पार्लियामेंट में क्या किया जो वो अब करेंगे। महबूबा ने कहा कि पिछले 5 सालों के दौरान अगर किसी ने जम्मू कश्मीर की बात की है वो सिर्फ PDP है, जिसने पार्लियामेंट के बाहर अपनी आवाज बुलंद की और मुल्क को बताया कि जम्मू कश्मीर के साथ भारतीय जनता पार्टी जुल्म कर रही है। ये पते 5 वरी नेशनल कॉन्फ्रेंस 5 मेंबर पार्लियामेंट सारी बहुत बड़ी नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर फारूक अब्दुल्ला साहब और टेलीफोन बोर्ड लीडर शाका चोरी लाइक चीफ मिनिस्टर रूम हिंदुस्तान में मिनिस्टर रूम मगर मैं तो इवन
سونی زانن وول قانون تم ونتو تم کیا کور 5 ورین من زائد زائد ما یور نظر اس لیے یم رات لوگ درائے شہری سری نگرس من پلوامس من گاندربلس من تم درائے PDP یس ووٹ ڈاؤن کر تمن چھ پتہ پچپن 5 ورین اگر کنی جماعت کٹ کر سڑکن پہ درائے دل وائٹ پارلیمنٹس نبر سوزوز خلیص PDP کپوارہ میں پیپلز کانفرنس کے سجاد گھنیلو نے نیشنل کانفرنس اور PDP کو جموں کشمیر کی بربادی کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ سجاد الیکشن جیتتا ہے یا ہارتا ہے، ضروری یہ ہے کہ اگر نیشنل کانفرنس اور PDP کو ہرایا جاتا ہے تو جموں کشمیر بربادی اور ظلم و ستم سے آزاد ہوگا۔ سجاد مون کا جیتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، نہیں، عمر عبداللہ کا ہارنا امپورٹنٹ ہے۔ عمر عبداللہ کا ہارنا غلامی کی ہار ہے، لاچاری کی ہار ہے، ٹارچر کی ہار ہے، قتل غارت کی ہار ہے۔ سجاد ہارے جیتے وہ فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن عمر عبداللہ کا ہارنا اللہ کی قسم ایک نئی صبح ہوگی۔ وہیں محبوس سیاسی لیڈر انجینئر رشید کے فرزند ابرار رشید نے چوکی بل کپوارہ میں ایک باری عوامی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 5 اگست 2019 میں بہت سارے سیاسی لیڈروں کو انجینئر رشید سمیت گرفتار کیا گیا ہے، لیکن افسوس ہے کہ میرے والد انجینئر رشید کے سوا سب کو رہا کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کیا وجہ ہے کہ وہ 5 سالوں سے تہاڑ جیل میں بند ہے۔ ابرار نے عوام سے انجینئر رشید کی رہائی کے لیے ووٹ کی اپیل کی ہے۔ مجھے سیاست کریں، خاندانی سیاست چلاویں، اگر درامت درامت أکس اولاد سن فرض نبھاونے، مجھے پنی ماج پن مول سمکھاون، مجھے پنی کل شور سمکھاون۔ انشاءاللہ یہ تہد ساتھ یم سۭتۍ سون حوصلہ چھُ بلند روزان۔ 20 مئی تُہۍ سٲری نیٖرِو انجینئر رشید نِس حقس منٛز ترٲیِو ووٹ، یمن زن چناو نشان چھ پریشر کوکر، بیٚیہِ انشاءاللہ تم نیبر نیرن، تم کرن سارنٕے ہٕنٛز کتھ یم وٕنکیٚنس کٔشیٖرِ نیبر بےگونہ جیلن منٛز چھِ۔ انشاءاللہ۔ چیف الیکٹورل آفیسر جموں کشمیر PK پولی نے کہا کہ الیکشن ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزیوں میں 16 مارچ سے اب تک کل 234 شکایات موصول ہوئی ہیں، جن میں 11 شکایتوں پر FIR درج کیا گیا۔ چیف الیکٹورل آفیسر کے مطابق شکایات موصول ہونے کے بعد سخت کارروائی کی گئی، جبکہ 80 کیسز میں نوٹس جاری کیے گئے اور 29 کیسز میں تحقیقات شروع کی گئی۔ وہی 11 شکایتوں پر FIR درج کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان جرائم میں 21 سرکاری ملازمین کے ملوث ہونے، سیاسی سرگرمی مصروف 4 ملازمین کو معطل کر دیا گیا ہے۔ وہی انتخابی مدت کے دوران 10 مقامات پر 40 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کی نقدی، شراب، منشیات اور دیگر غیر ضروری مواد کو ضبط کیا گیا ہے۔ ریاستی تحقیقاتی ایجنسی SIA نے جنوبی کشمیر کے 3 اضلاع اننت ناگ، کلگام اور شوپین میں غیر مقامات پر چھاپے مار کر تلاشی کارروائی کی۔ SIA نے کہا کہ یہ تلاشیاں 17 اپریل 2024 کو بج بہاڑا میں غیر مقامی اسٹیٹ وینڈر کے قتل سے متعلق جاری تحقیقات کے سلسلے میں کی گئی ہیں۔ ترجمان نے مزید کہا کہ تلاشی کے دوران موبائل فون، دیگر الیکٹرانک گیجٹس اور جاری تفتیش سے متعلق دستاویزات قبضے میں لے لی گئی ہیں، جن کا مقدمہ کی تفتیش کے دوران معائنہ اور تجزیہ کیا جائے گا۔ ناظرین، اس کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ پی نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی آپ ہمارے فیس بک پیج پی نیوز کو ضرور فالو کیجیے۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔